अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। क्या दज्जाल एक फरिश्ता है, जिन है या इंसान है? क्योंकि हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि दज्जाल ना जिन है, ना इंसान है, ना फरिश्ता है। नाज़रीन, अगर वो जिन नहीं है, इंसान नहीं है, फरिश्ता नहीं है, तो फिर वो क्या है? ये मेरी आज की वीडियो का मौजू है और इसमें मैं कवर करूँगा, आपको बताऊँगा कि क्या वजूहात हैं कि इससे हमें खौफज़दा रहना चाहिए, इस सिस्टम के लिए इससे मुकाबले की तैयारी किस तरह करनी चाहिए। ये पूरी एक सीरीज़ है जो इमाम मेहदी सीरीज़ है, उससे रिलेटेड ये कड़ियाँ मिला रहा हूँ मैं आपसे, एक के बाद एक करके मैं आपको वो मौजू दे रहा हूँ कि जिसमें हम वाज़े कर रहे हैं कि किस तरीके से एंड टाइम्स में हम शामिल होंगे और किस तरह की जंगें लड़ी जाएंगी, किस किस्म का मुकाबला है। ये सिर्फ मैदान जंग में लड़ाई नहीं होगी, ये साइकोलॉजिकल वॉरफेयर भी है, ये एआई की वॉरफेयर भी है। हर सतह पर जंग लड़ी जाएगी और ये जो एंटी क्राइस्ट या दज्जाल या जो भी नाम दें उसे, ये पूरे एक सिस्टम का नाम है। एक फ़र्द होगा जो उस सिस्टम को रिप्रेजेंट करता होगा और वो सिस्टम जो है इतना पावरफुल होगा, वो खुदा के मुकाबले में ज़िद में डेवल का सिस्टम होगा, वो इब्लीसी निज़ाम होगा जो इस ज़िद में तश्कील दिया गया था कि खुदा का मुकाबला किया जा सके। जब अज़ाज़ील ने सजदा करने से इनकार करके ये कहा कि मैं आसमान पर अपना तख्त बिछा लूँगा और ऐ खुदा तेरे मुकाबले में समंदर पर तख्त बिछा कर दुनिया पर हुक्मरानी कायम करूँगा, तेरी नस्ल को, यानी ये तेरी मखलूक़ात की नस्ल है, उसे करप्ट कर दूँगा, उनके जीन्स को करप्ट कर दूँगा। उसके बाद नेफिलिम्स बनाए गए। नेफिलिम का कॉन्सेप्ट जब तक आप नहीं समझेंगे तब तक आपको ये मेरी आज की वीडियो समझ नहीं आने वाली। पिछली वीडियोज़ में मैंने 2 वीडियोज़ में जिक्र किया कि नेफिलिम क्या है। ये एक ऐसी मखलूक है जो फॉलन एंजल्स की ज़मीन पर आकर इंसानों से मिलाप के नतीजे में एक देव हैकल मखलूक तख्लीक की गई। ये इंसान है या ना जिन है ना फरिश्ते हैं। तो हदीस नबी है कि दज्जाल जो है ना जिन होगा, ना इंसान होगा, ना फरिश्ता होगा, यानी तीनों मखलूकात हैं जो जिनसे हम डील करते हैं। नाज़रीन, हम इंसान ज़मीन पर जिन चीज़ों को जानते हैं, जिन मखलूकात को, बाकी सब किस्से कहानी है कि जी फ़लाँ जगह पर एलियंस होंगे, क्या होंगे, हमने एलियंस नहीं देखे। कुरान में भी कोई खातिर ख़ास जिक्र है या नहीं, मैं नहीं जानता, लेकिन ये कि अभी तक जो चीज़ वाज़े है, 3 मखलूकात का जिक्र है। जिन्नों का जिक्र है, जिन्नात के लिए सूरत जिन है, और इसके अलावा जिन्नात का जिक्र है जो अज़ाज़ील के साथ थे, कुछ नेक और बुरे भी होते हैं, और इसी तरीके से फरिश्तों का जिक्र है। मलाइका है, आसमान ज़मीन उनसे भरा हुआ है। इंसानों से कहीं ज़्यादा तादाद में, मखलूक़ात से कहीं ज़्यादा तादाद में फरिश्ते एक मखलूक हैं और सातों आसमानों में गर्दिश करते हैं, टाइम ट्रैवल करते हैं, स्पीड इनकी रोशनी से भी ज़्यादा है, वगैरह वगैरह। तीसरी मखलूक हम इंसान हैं, गुनाहगार या नेक इंसान है। तो ये 3 मखलूक़ात हैं जिन्हें हम लिटरली जानते हैं, जिनके बारे में हमारी इल्हामी कुतब यानी बाइबल, तौरात और जितने भी मज़ाहिब की कुतब हैं, इन 3 मखलूक़ात की तस्दीक करती हैं। ठीक है, इन 3 मखलूक़ात को हम जानते हैं, ये एग्जिस्ट करती हैं। लेकिन कोई चौथी मखलूक, कोई ऐसी मखलूक जो इसके अलावा कोई नॉन मखलूक जिसका नाम लेके हम बता सकें कि इस मखलूक का ये नाम है, वो एग्जिस्ट नहीं करती, हम नहीं जानते। इसका मतलब है हमें 3 ही मखलूक़ात इस प्लेनेट अर्थ पर दी गई, कोई चौथी मखलूक नहीं दी गई। ये नहीं है कि इंसान, जिन, ये फरिश्ते। हाँ, परिंदे आप कहेंगे, नबातात हैं, हैवानात हैं, एनिमल किंगडम है, प्लांट किंगडम है, ये भी स्पीशीज़ हैं, ये सारी की सारी क्या ये मखलूक़ात नहीं? नहीं। क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि दज्जाल एक पौधा होगा? क्या आप ये कहना चाह रहे हैं वो एक दरख्त होगा? या आप ये कहना चाह रहे हैं कि वो कोई जानवर या शेर या बकरी होगा? ऐसा नहीं है। वो इंसानी कालिब में होगा, इंसान की तरह। जब तमीमदारी ने जजीरे पर जाकर देखा तो ये बात उन्होंने मुशाहिदा की कि वो एक दुनिया का तवील कामत और कवील जस्सा तरीन इंसान था। उन्होंने सारी ज़िंदगी इतने बड़ी कामत का, इतने बड़े वजूद का इंसान नहीं देखा था, और वो अजीब व गरीब था, और वो मछलियाँ खा रहा था या कुछ ऐसी चीज़ें खा रहा था जो कच्चा चबा कर वो खा रहा था। तो ऐसी मखलूक जो इंसान से कहीं ज़्यादा बुलंद कद रखती है, ये नेफिलिम नहीं तो और क्या है? नाज़रीन, ना वो इंसान है, ना वो फरिश्ता है हदीस के मुताबिक, ना वो जिन है। तो फिर ये क्या है? मेरी थ्योरी ये है कि ये नेफिलिम है, ये फॉलन एंजल्स या फॉलन डेवल्स या फॉलन जिन्स जो थे, जिन्होंने आसमानी कौंसल पर अज़ाज़ील की बगावत के बाद बगावत कर दी उसकी हिमायत में, और खुदा ने उन्हें भी ज़मीन पर गिराया, और या फिर उस ज़मीन पर उन्हें रांदा दरगाह कर दिया। उनके दुनिया में आने के बाद उन्होंने जो DNA में तखरीब कारी शुरू की इंसानियत के, तो उसके नतीजे में जो मखलूक जन्म ली, उनमें से एक मखलूक जो है उसका नाम दज्जाल है। और ये वो मखलूक है जो कि मेरी थ्योरी ये है कि ये खुद अज़ाज़ील की अपनी औलाद है, यानी ये कि अज़ाज़ील या इब्लीस या शैतान आज़म की खुद अपनी नस्ल से ये दज्जाल है। और इसे जब ये तख्लीक कर दिया गया, जब ये दुनिया में आ गया, और इसका वजूद ऐसा था, जो रिवायत मिलती है कि इसका नाम सईद था, और कुछ लोग कहते हैं कि ये हज़रत नूह से भी पहले के ज़माने से मौजूद है, हज़रत नूह से पहले के ज़माने में मौजूद था। एक रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ़ ले गए, इससे मुलाकात की, इसका वजूद बहुत ज़्यादा बुलंद और बड़ा हो रहा था और सब हैरान होते थे, इसके अहले इलाका भी तंग थे।
یہ ایک روایت ہے، لیکن زیادہ مضبوط روایت یہ ہے کہ یہ حضرت آدم کے زمانے سے یا شاید اس سے پہلے سے موجود ہے، اور یہ ایک زنجیروں میں جکڑا ہوا ایک جزیرے میں قید ہے۔ یہ ہم اگلی ویڈیو میں یہ واضح کریں گے کہ وہ اس جزیرے میں ہے بھی یا نہیں، اور اس وقت وہ کہاں ہے، اسے کیوں قید کیا گیا۔ یہ تھیوریز پر بات کر رہے ہیں، جو فیکٹس جو ہیں، جو ایگزیکٹ ڈیٹیلز ریسرچ کرنے کے بعد ہی سامنے آ سکتی ہے۔ لیکن یہ کہ یہ جو ہے اس عزازیل کی نسل سے، اس نے انسانی عورت سے انٹرپوز کرنے کے بعد جو مخلوق پیدا ہوئی، اس کا نام دجال ہے۔ اس کا نام سعید رکھا گیا، کچھ اور لوگ نام لیتے ہیں، لیکن یہ کہ بعد میں اسے آزاد چھوڑ دیا گیا، اہل علاقہ تنگ آ گئے۔ یہ تھیوری ہے، لیکن اصل یہ ہے کہ یہ شروع سے موجود ہے۔ حضرت آدم کی جب تخلیق ہوئی، اس کے بعد جب عزازیل کو ضد ہو گئی حضرت آدم سے، خدا سے، تو اس نے پھر ڈی این اے کو کرپٹ کرنے کا سلسلہ جب شروع کیا، تو پہلی جو کرپشن تھی اس کا نام دجال ہے، اور وہ پہلی کرپشن کے طور پر، وہ نشانی کے طور پر رکھا کہ میں اپنی پہلی اولاد کو جو انسان سے وجود پائی ہے، اس اولاد کو میں دنیا پر حکمران بناؤں گا، اسے حکومت دوں گا اور تیرا مقابلہ کروں گا۔ خدا نے اسے 40 دن کی حکومت کی مہلت دے دی، اور اینڈ ٹائمز میں اسی دجال کو، جو ابلیس کی عزازیل کی پہلی اولاد ہے، اسے حکومت دی جائے گی، اور یہ دنیا پر 40 روز میں خوب تباہی مچائے گا، اپنا سسٹم نافذ کرے گا، اور اس 40 دن کا مقابلہ کرنے کے لیے جناب عیسیٰ مسیح علیہ السلام اور امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے اور اسے شکست دیں گے اور اس کا خاتمہ کریں گے۔ یہ وہ تھیوری ہے، لیکن یہ اس بنیاد پر ہم یہ تھیوری قائم کر رہے ہیں کیونکہ یہ تھیوری اس حدیث کے مطابق اور حالات و واقعات جو اس کی ہیت بیان کی جاتی ہے، قوی الجثہ ہے، اور نہ انسان ہے، نہ جن ہے، نہ فرشتہ ہے، اور پھر یہ مختلف واقعات تاریخ سے ملتے ہیں، ان سے ثابت ہوتا ہے۔ کچھ اولڈ اسکلپچرز ہیں، ان میں ناظرین میری رائے یہ ہے کہ آپ دونوں ویڈیوز دیکھیے جو آپ کو پلے لسٹ میں ملیں گی، اس اسپریچول پلے لسٹ میں، امام مہدی سیریز میں، اس میں بتایا کہ کیا یہ نیفلمز باقی وجود رکھتے ہیں، اور اس کا ثبوت میں نے ایک ویڈیو میں دیا، اس کی ویژول فوٹیجز ہیں، اور لوگوں نے باقاعدہ ان کے اسکیلیٹنز، ان کے ہڈیوں کے ڈھانچوں کو دریافت کیا، اور ایسے ہتھیار، ایسے اشیاء اور ان کے لباس برآمد ہوئے جو ایک عام انسان کے نہیں ہو سکتے۔ اور یہ کہا جاتا ہے کہ نمرود بھی ایک نیفلم تھا، اور دنیا میں نیفلمز کو حکومت بھی دی گئی، اور انہوں نے اتنا ہی عزازیل نے، ڈی این اے کو فالن اینجلز نے کرپٹ کر دیا تھا، کہ فالن ڈیولز یا فالن جنات نے، کہ اس کے خاتمے کے لیے، اس نسل کے خاتمے کے لیے طوفان برپا کیا گیا، اور انسانوں کی ریس کو ایک کشتی میں بٹھا لیا گیا، اور کرپٹ ڈی این اے کے والے لوگوں کو تباہ کر دیا گیا اس عظیم گریٹر فلڈ میں، جو نوز فلڈ کہتے ہیں، نوز آرک پھر کوہ جودی پر جا پہنچی۔ یہ سارا قصہ، ساری کہانی آپ اس سے بخوبی واقف ہیں، لیکن یہ کہ جو اس میں ایک مخلوق بچا لی گئی، اسے ایک جزیرے میں قید کر دیا، شاید خدا کا حکم تھا یا اسے بچا لیا گیا، اسے زنجیروں سے جکڑ دیا گیا تاکہ زمانہ آخرت میں لوگوں کا امتحان لیا جا سکے، اس کا نام تھا دجال۔ دجال کا مطلب جھوٹا ہے، جھوٹے اور فریبی کے ہے، وہ جھوٹ کے ذریعے پاور میں آئے گا، جھوٹ کے ذریعے لوگوں کو بہکائے گا، تو وہ نیفلم ہی ہے۔ اور یہ دلائل اور کرائم سے، احادیث اور روایات سے، جو لوگوں نے تمیم داری نے دیکھا ہے، اس کے واقعے سے ظاہر ہوتا ہے کہ اتنا وسیع جیسا انسان، عام انسان نہیں ہو سکتا، جس کا سر بھی چھت سے باہر آ رہا تھا، یعنی چھت سے بلند، ایک انسانی عام ایوریج گھر کی چھت سے زیادہ بلند اس کا سر تھا۔ تو ایسا انسان جو ہے وہ انسان نہیں ہے، یعنی انسان، جن اور فرشتہ نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان دو کے، یعنی فالن اینجلز کے اور انسان کے ملاپ سے، یا جن اور انسان کے ملاپ سے جو مخلوق جنم لی، ایک فالن اینجل کی نسل سے نیفلم ہے، بچا ہوا یا بچا کر رکھا ہوا، اذن الہی سے بچا کر رکھا ہوا نیفلم ہے، جو زمانہ آخرت میں، جو عزازیل کی خواہش تھی کہ مجھے ایک موقع دے، میرے ایک بندے کو بچا دے، تاکہ میں آ کر آخر زمانے میں تیرا مقابلہ کر کے تجھے ہرا سکوں۔ تو خدا نے اس کا بھرم رکھنے کے لیے، اس کی عبادت کے سلسلے میں اسے کہا، چل دنیا میں تجھے یہ دیا، تیرے اس فالن اینجلز کو بھی بچاؤں گا ایک وقت معلوم تک، تمہیں بھی بچاؤں گا، اور تمہارا جو عزازیل، تمہاری جو نسل ہے، یعنی وہ دجال جو ہے، اسے بھی ایک جگہ قید کر کے رکھ دوں گا، آخری زمانے میں اسے اوپن کیا جائے گا، اس کی زنجیروں کو، تاکہ وہ جا کر اپنے حصے کی جنگ لڑ سکے اور تیری خواہش پوری ہو سکے۔ یہ اس خواہش کا پاس رکھنے کے لیے اسے زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے، اینڈ ٹائمز میں اسے کھول دیا جائے گا، اور پھر باقی واقعات آپ جانتے ہیں کہ کب ہوگا، کیا علامات ہوں گی، اور علامات بھی قریب لگتی ہیں۔ لیکن یہ کہ یہ جو نیفلم ہے، یہ نیفلمز کی بچی ہوئی آخری نسل ہے، یا مزید نیفلمز تخلیق کیے جا رہے ہیں، اس پر میں اگلی ویڈیو میں ذکر کروں گا۔ اب چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ میری ویڈیو سے محروم نہ رہ جائیں۔ تھینک یو۔